अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे माहौल का मुताला नंबर 1, 8वां सबक अवामी सहूलतें और हमारा स्कूल। बताइए तो भला हमें अपने घरों में और घर के बाहर कौन सी अवामी सहूलतें मैसर हैं? आप इनमें से कौन सी सहूलतें इस्तेमाल करते हैं? तो हमें अपने घर के बाहर घरों में कौन सी अवामी सहूलतें मिलती हैं? तो बहुत सी अवामी सहूलतें हैं। बस है, ट्रेन है, पुलिस है ना, स्कूल है, पानी की सहूलत है, बिजली की सहूलत है, बहुत सारी सहूलतें हमको मिलती रहती हैं। हम सब अवामी खिदमात और सहूलियात का इस्तेमाल करते रहते हैं। इनमें पानी की फ़राहमी, बिजली की फ़राहमी, तिब्बी खिदमात, तालीम और आमद-ओ-रफ़्त चंद अहम अवामी खिदमात हैं। ये खिदमात सबके लिए होती हैं। अवामी खिदमात उन्हें फ़राहम करने वाले अदारे और हम इन सब के मिलने से अवामी निज़ाम बनता है। हमारा स्कूल अवामी निज़ाम का एक हिस्सा है। मैंने बताया तुमको आपको कि बहुत सारी सहूलतें हमारे पास है और बहुत सारी खिदमात हैं, सहूलियात है। पानी की फ़राहमी है, बिजली की फ़राहमी है, तिब्बी खिदमात है यानी दवाखाने वगैरह की सहूलत है, तालीमी खिदमात है, स्कूल है। ये तो एक चंद हमारी अवामी खिदमात हैं हमारे लिए जो हमको फ़राहम होती हैं, हमें मिलती हैं। तो जो लोग ये खिदमत फ़राहम करते हैं, जिनसे हमको यह खिदमत मिलती हैं, हम और जो अदारे उनसे मिलकर क्या बनता है अवामी निज़ाम। तो हमारा स्कूल भी अवामी निज़ाम का हिस्सा है, क्योंकि स्कूल भी हमें तालीमी सहूलत फ़राहम करता है। तो देखिए, आइए ये करके देखें। झेल में दर्ज झेल सहूलतों में से जो सहूलतें आपके स्कूल में दस्तियाब है उनके सामने टिक का निशान लगाइए। काफ़ी कमरा जमात, आपके स्कूल में अगर कमरा जमात सही है हर बच्चे के लिए तो आप वहाँ टिक करेंगे। लड़कियों का बैतुल खला, लड़कियों का टॉयलेट है अगर सही, लड़कों का बैतुल खला है कि नहीं वहाँ टिक करेंगे। पीने का पानी है, हाँ है, वहाँ भी टिक करेंगे। रैंप है, रैंप जिस पर चढ़ते हैं ना ऊंचाई पर, थोड़ा सा ढलान रहती है, जो बच्चे व्हील चेयर चढ़ाने के लिए तो उसको बोलते हैं रैंप। तो खेल का मैदान है, हाँ खेल का मैदान वहाँ भी टिक करेंगे। स्कूल में ग़िज़ाई मनसूबा है, यानी स्कूल में खाना मिलता है कि बराबर खाना जाता है मनसूबा है तो हाँ। स्कूल की चार दीवारी सही है तो हाँ, हर चार स्कूल के तरफ है ना ग्राउंड हमारे यहाँ, स्कूल के तरफ दीवार है बनी हुई। कुतुब खाना है, लाइब्रेरी है, क्या है, बिजली की फ़राहमी है, बिजली है स्कूल में है, तजुर्बागाह है, गोशे मुतल्ला नहीं है अपने स्कूल में नहीं है। कमरे कंप्यूटर है, तिब्बी खिदमत डॉक्टर आते हैं ना चेक करने के लिए है। काउंसलिंग सेंटर ये हमारे यहाँ नहीं है। बीमा योजना ये भी हमारे यहाँ नहीं। हमें स्कूल में कई सहूलतें मैसर होती हैं, इसी तरह की सहूलतें हमें स्कूल से बाहर की अवामी ज़िंदगी में मैसर होती हैं। बस, ट्रेन, डाक खिदमत, टेलीफोन, आतिशफ़रो अमला, पुलिस, बैंक, सिनेमा हॉल, बागीचे, तैराकी के तालाब जैसे कई अवामी खिदमात हम इस्तेमाल करते हैं। हमें चाहिए कि हम ज़िम्मेदारी से इन सहूलतों का इस्तेमाल करें। अब बहुत सहूलतें हमें मिलती है, बस की सहूलत है, ट्रेन की सहूलत है, वो पुलिस है, फायर ब्रिगेड है, इन तमाम सहूलतें हमको मिलती रहती हैं। तो हमें चाहिए कि हम ज़िम्मेदारी से इस्तेमाल करें। अगर हम बस में जा रहे हैं तो बराबर टिकट लें, ट्रेन में जा रहे हैं बराबर टिकट लें, उसका नुकसान नहीं करें। बागीचे में अगर हम गए हैं तो ये नहीं कचरा फैला रहे हैं, यहाँ वहाँ सफाई का ख्याल रखें। तो हमारी भी ज़िम्मेदारी है कि हम सहूलतों का इस्तेमाल अच्छी तरीके से करें, अपनी ज़िम्मेदारी को समझें। हमारा स्कूल यानी हमारे घर के बाहर की दुनिया है। हमें जिस तरह अपना घर प्यारा होता है उसी तरह स्कूल भी प्यारा होता है। हर स्कूल की अपनी अलग पहचान होती है। आपके स्कूल की खूबसूरत तलाश कीजिए और उनका पोस्टर बनाइए। हमारा स्कूल जो है हमारे घर के बाहर की दुनिया है। हमारे घर के बाहर स्कूल होता है, हम घर से बाहर जाते हैं तो स्कूल में जाते हैं। तो हमारे घर के बाहर की दुनिया है। जिस तरह हमें अपना घर प्यारा है, हम अपने घर की सफाई का ख्याल रखते हैं, खूबसूरती का ख्याल रखते हैं, उसी तरह हमें अपने स्कूल भी हमको प्यारा होना चाहिए। स्कूल को भी हमें सफाई का ख्याल रखना चाहिए। हर स्कूल की अलग पहचान होती है। हर स्कूल का वो कब बना है, उसमें खासियत क्या है, ये तमाम बातें होती हैं। तो इसमें आप दिया है कि आप इसका एक पोस्टर बनाइए। ये आपका होमवर्क है, प्रोजेक्ट है, इसको पोस्टर बनाना है। पोस्टर में क्या क्या लिखना है देखो। पहले लिखना है स्कूल का नाम। इस साल तासीस का भी स्कूल बना, अपना स्कूल 1998 में बनाया, नवंबर 1998। बानी किसने बनाया है तो BMC ने बनाई है। नारा, हमारे स्कूल को नारा क्या है। लोगो तो जो निशान है वो निशान तमाम म्यूनसिपलिटी के स्कूल का एक ही निशान रहता है, BMC का निशान। तलबा और तलबा तादाद, कितने बच्चे अपने स्कूल में हैं तो आपको लिखना पड़ेगा 400 450। कमरे जमात कितने हैं अपने स्कूल में, कितने कमरे जिसमें क्लासें बैठती हैं, 7 कमरे हैं। यूनिफॉर्म का रंग कैसा है, तमाम BMC के स्कूल के बच्चों का रंग यूनिफॉर्म का एक जैसा होता है, सफ़ेद और ब्लू लाइनिंग या ब्लू पैंट।
قابل ذکر کارنامے کون سے ہیں؟ ہمارے اسکول کو کئی انعامات ملے ہیں، بالک اتسو میں ملا ہے، بڑے بڑے کام ہوئے ہیں، اور اسکول میں ہمارے حاصل کردہ انعامات، ہمارے مقابلے میں بھی انعامات ملے ہیں، کھیل کے مقابلے میں انعامات ملے ہیں، اسکول کو بھی شیلڈ ملی ہے۔ دیکھیے اسکول میں کھیل کے میدان کی سہولت ہے، بچے وہاں پر اسکول کے میدان میں کھیل کے میدان میں بچے کھیل رہے ہیں، اپنے اسکول میں میدان ہے نا۔ اسکول سب کے لیے ہوتا ہے، اسکول جا کر تعلیم حاصل کرنا ہر لڑکے اور لڑکی کا حق ہے، اسے حق تعلیم کہتے ہیں۔ حق تعلیم قانون کے مطابق 6 سے 14 سال عمر کے تمام لڑکے لڑکیوں کو اسکول جا کر اپنی ابتدائی تعلیم مکمل کرنا چاہیے۔ مخصوص ضرورتیں رکھنے والے لڑکوں لڑکیوں کے لیے زیادہ سے زیادہ عمر کی حد 14 کی بجائے 18 سال ہے، یعنی تمام لڑکے لڑکیوں کو جن کی عمر 6 سے 14 سال ہے، اس عمر کے بچوں کو تعلیم حاصل کرنے کا حق ہے، ضروری ہے، اسے کہتے ہیں حق تعلیم، لڑکیوں کو بھی لڑکیوں کو بھی۔ اور جو بچے ذرا مجبور ہیں یا پچھڑے ہوئے ہیں یا لنگڑے وغیرہ ہیں، کوئی پرابلم ہے ان کے اس میں، تو ان کے لیے عمر کتنی ہے؟ 18 سال۔ وہ 18 سال تک ابتدائی تعلیم مطلب 8ویں تک کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہے اسکول کے قیام انصرام میں سماج کا تعاون، یعنی ہمارے اسکول میں ہمارے سماج کا، آس پاس کے لوگوں کا تعاون کی ہیلپ کیسے لے سکتے ہیں۔ اپنے اسکول کے قیام میں کئی اشخاص اور ادارے مدد کرتے ہیں، بہت سارے سرپرست، سابق طلباء، ادبا، کھلاڑی، سیاستداں، صنعت کار اور کئی لوگ اپنے اسکول کی ترقی میں تعاون کرتے ہیں۔ کمرہ جماعت کی تعمیر، کتب خانہ، تجربہ گاہ، کھیل کے وسائل، میدان مہیا کر کے سماج کے دیگر طبقات اسکول کی مدد کرتے ہیں۔ اسکول کے قیام انصرام میں سماج کا حصہ ہوتا ہے۔ تو اسکول میں ہمارے بڑے کوئی نیتا لوگ آتے ہیں یا کوئی بڑے کارخانہ دار، کوئی امیر، ان لوگ آ کے ہمارے اسکول کو ہیلپ کرتے ہیں، کتابیں دیتے ہیں، ان کو کھیل کا سامان دیتے ہیں۔ تو یہ لوگ اس طرح ہمارے اسکولوں کی ہیلپ کرتے ہیں، اسکول میں تعاون کرتے ہیں، تو اسے کہتے ہیں قیام و انصرام میں سماج کا، اس اسکول کے قیام و انصرام میں، اسکول کے بننے میں سماج کا بھی حصہ ہوتا ہے، کیونکہ جو باہر کے لوگ ہیں سماج کے لوگ ہیں، یہ آ کے اسکولوں میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ تو کوئی لائبریری ہے، سماجی ادارے جو ہے ان لوگوں نے لائبریری قائم کر کے دی ان لوگوں کو، تو بچوں کو اس میں کتابیں دیتے ہیں، ان لوگ فری میں لا کے دیتے ہیں۔ تو باہر کے لوگ بھی اس طرح ہیلپ کرتے ہیں، اسکول کا سماج جو ہے اسکول کے قیام میں مدد کرتا ہے۔ یہ دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ دیکھو یہ بچے کیا دیکھ رہے ہیں، یہ جو اخبار وغیرہ کی والے لوگ دور کی خبریں لیتے ہیں نا، ستاروں کی، سیاروں کی، یہ دوربین کے ذریعے دیکھ کر رہتے ہیں۔ خلائی سائنس کا مرکز ہے، یہاں پر بچوں کو بھی گھمایا گیا، بچوں کو بھی ہیلپ کی گئی، تو اس طرح وہ لوگ بھی بچوں کی ہیلپ کرتے ہیں، انہوں نے بچوں کو گھومنے دیا نا، وہاں پر بچوں کو دیکھنے دیا ہے، تو یہ بھی اسکول میں سماج کا تعاون ہے۔ اب دیکھو صفائی رضاکار مطلب جو خود سے کام کرتے ہیں، یہ بچے صفائی رضاکار ہیں۔ یہ ایک گاؤں کا واقعہ دیا ہوا ہے اس کے اندر، اس کو ہم دیکھیں گے۔ دیکھو بچے گاؤں کی صفائی کر رہے ہیں۔ اسکول سماج کی ترقی یا سماجی مسئلے کو حل کرنے میں مدد کرتا ہے۔ گاؤں والوں میں صفائی کا رجحان پیدا کرنے کے لیے ایک اسکول کے چند طلباء صفائی رضاکار بن گئے۔ انہوں نے اسکول کے ذریعے گاؤں میں صفائی کی مہم چلائی، راستوں پر مت تھوکیے، کچرے کو مناسب طریقے سے ٹھکانے لگائیے جیسے اعلامیے بنائے، محلے میں نکڑ ناٹک بھی کھیلے۔ ان صفائی رضاکاروں نے لوگوں کے دلوں میں صفائی کی اہمیت جگائی۔ اس طرح گاؤں کو نرمل گرام ایوارڈ حاصل کرنے میں اسکول نے تعاون پیش کیا، اس سے گاؤں میں اتحاد قائم ہونے میں مدد ملی۔ اب اسکول اور سماج جو ہے جو ترقی ہوتی ہے سماج کی، اس میں اسکول بھی ہیلپ کر سکتا ہے، اسکول مدد کر سکتا ہے۔ اب ایک گاؤں کو بتایا گیا ہے کہ گاؤں میں لوگوں میں صفائی کی زیادہ ڈالنے کے لیے، صفائی کا رجحان پیدا کرنے کے لیے وہاں کے اسکول کے بچوں نے کوشش کی۔ وہاں کے اسکول کے جو بچے تھے کچھ طلباء تھے، وہ صفائی رضاکار بن گئے۔ رضاکار مطلب بغیر ضرورت، بغیر پیسوں کے کام کرنا۔ تو انہوں نے صفائی رضاکار بن گئے، صفائی کی مہم چلائی، اور راستوں میں بیچارے کچرا صاف کرنے لگے، راستے میں جھاڑو لگانے لگے، محلے کو، اپنے گاؤں کو صاف کرنے لگے۔ اور ان لوگوں نے ویسے پوسٹ بینر بنائے، جیسے کہ تھوکیے مت، راستے میں مت تھوکیے، کچرے کے ڈبے میں ڈالیے، صفائی کا خیال رکھیے۔ اور اس طرح انہوں نے چھوٹے ناٹک کیے راستے میں، تاکہ علاقے کے لوگوں کو سمجھ میں آئے کہ صفائی کتنی ضروری ہے، اور لوگوں کو صفائی کی اہمیت سب بتائی۔ تو لوگوں نے ان کی باتیں سنی، اور وہ بھی لوگ بھی گاؤں کے صاف رکھنے میں کوشش کرنے لگے، اور وہ گاؤں ایک دم صاف بن گیا۔ تو اس گاؤں کو نرمل گرام ایوارڈ، یعنی صاف گاؤں، نرمل یعنی صاف، گرام یعنی گاؤں، ایوارڈ یعنی انعام، تو صاف گاؤں کا انعام اس گاؤں کو ملا۔
اور اس طرح یعنی اسکول نے اپنے گاؤں کے لوگوں کو تعاون کیا، مدد کی، اور اس طرح سے صفائی کی عادت لوگوں میں ڈالی ہے، لوگوں میں ایکتا قائم.